मुझे तो गालियां दी गई, मेरी स्वर्गीय माता को भी गाली, न जाने कितना भद्दा स्वरूप। अगर गाली देने पर केस करना पड़े तो सबसे ज्यादा केसेस जो होंगे वो बीजेपी आईटी सेल पर होंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा औरतों को गंदी गंदी गालियां उन्होंने दी है। अपने नेताओं, अपने सांसदों, अपने मंत्रियों, अपनी आईटी सेल की गाली गलौज पर आज तक कुछ भी नहीं बोला। नाजरीन, कहते हैं चोर चोरी से जाए लेकिन हेरा फेरी से न जाए। मोदी सरकार ने भी अब यही कुछ करना शुरू कर दिया है। एक तरफ मुसलमान तलबा के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, तो वहीं दूसरी जानिब काकरोच पार्टी के लीडर अभिजीत दुबके के वालिद के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। इख्तिजाज में जैन जी की जानिब से दी जाने वाली गालियों और नारों को लेकर उनकी हुब्बुल वतनी पर सवाल उठाए जा रहे हैं। वैसे भी इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हुक्मरान जब अवाम का सामना करने से डरते हैं, जब वो तलबा के इत्तेहाद के सामने बेबस हो जाते हैं, तो फिर उनके पास सिर्फ एक ही हथियार बचता है, और वो है नफरत, तकसीम और इंतकाम का ओछा खेल। भारत में मोदी सरकार एक बार फिर पुराना हरबा इख्तियार करते हुए ओछे हथकंडों पर उतर आई है। हक और सच की आवाज़ उठाने वाले नौजवानों से खौफजदा मोदी एंड कंपनी ने इंतकाम की तमाम हदें पार कर दी हैं। इंडियन राजधानी नई दिल्ली के जंतर मंतर से शुरू होने वाली तलबा की तहरीक, जिसने हर मज़हब, हर ज़ात और हर बरादरी के इंसान को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा कर दिया था, उससे डर कर अब इस यकजहती पर फ़िरकावारियत का कुल्हाड़ा चलाने की कोशिशें तेज़ कर दी गई हैं। नफरत की आग में जलती इंडियन हुकूमत ने मुसलमान तलबा को चुन चुन कर निशाना बनाना शुरू कर दिया है। एहतजाज में शामिल मुसलमान तलबा को गिरफ्तार किया जा रहा है और तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। मोदी सरकार के गनाउने खेल का ताज़ा तरीन सबूत कोलकाता में देखने को मिला, जहां मुजाहरे के नाम पर 16 लोगों को गिरफ्तार किया गया और हैरत अंगेज तौर पर उन 16 में से 15 सिर्फ मुसलमान थे। ये कोई इत्तेफाक नहीं बल्कि एक सोची समझी साजिश का हिस्सा है। बीजेपी का सोशल मीडिया सेल तवील अरसे से ऐसी जहरीली वीडियोस बनाकर फैला रहा है जिनमें मुसलमानों को मुल्क के तमाम मसाइल का जिम्मेदार बनाकर पेश किया जा सके। हद तो ये है कि गिरफ्तार किए गए मुसलमान तलबा को जेलों और अकूबत खानों में डालकर उन पर 3rd डिग्री टार्चर किया जा रहा है। ज़ेर हिरासत तलबा से इन्वेस्टिगेशन के दौरान कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से मुतल्लिक सवालात पूछे जा रहे हैं। मुसलमान तलबा से उमर खालिद और तहरीक को मिलने वाली फंडिंग के बारे में पूछगिछ करके उन्हें दहशतगर्दी से जोड़ने की गनाउनी साजिश की जा रही है। इस हठधर्मी और फिरकावाराना चालबाजी, अय्यारी और मक्कारी पर ऑल इंडिया स्टूडेंट एसोसिएशन के सदर नेहा बोरा ने हुक्मरान जमात को आड़े हाथों लिया है। नेहा बोरा ने बीजेपी के इस रवैये की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए वाज़ेह किया है कि ये तहरीक किसी एक वज़ीर के इस्तीफ़े तक महदूद नहीं थी, बल्कि ये एहतसाब, इंसाफ और जमहूरी हकूक़ की जंग है। वैसे वाकई भारत के तलबा ने कमाल कर दिखाया, क्योंकि तालिब इल्मों का ये सैलाब बिना किसी मजहबी तफरीक के सड़कों पर निकला तो बीजेपी की बुनियादें हिल गईं। इसी घबराहट में अब हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई कार्ड खेलकर इस इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। इंडिया के काकरोचों को देखकर अब पाकिस्तान में भी हुक्मरान तबके की नींदें हराम हो गई हैं। यही वजह है कि पिछले दिनों वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी हुकूमत को काकरोचों से डराते दिखाई दिए। ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट सकता है। नाजरीन, मोदी सरकार का इंतकाम सिर्फ तलबा तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब मुखालफीन के घरों और उनके ख़ानदानों तक पहुंच चुका है। काकरोच जनता पार्टी यानी CJP के बानी अभिजीत दुबके के खिलाफ भी महाज खोल दिया गया है। बीजेपी के हरकारे अमित तिवारी ने अभिजीत के वालिद भगवान राव दुबके की आमदनी और जायदाद पर सवालात उठाते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, सेंट्रल बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम्स और महाराष्ट्र हुकूमत के पास शिकायतें दर्ज करा दी हैं। ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि 60 से 65 हज़ार रुपये तनख्वाह लेने वाला शख्स अपने बेटे को अमेरिका में तालीम कैसे दिलवा सकता है। यही नहीं बल्कि कपिल सिब्बल की तरफ से दिए गए फंड्स की तहकीकात का मुतालबा करके सियासी इंतकाम को रियासती इदारों के ज़रिए जायज़ बनाने का खेल खेला जा रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़बरदस्ती के पर्चों, 3rd डिग्री टार्चर्स और मीडिया पर जहर उगलने से अवामी जज्बात को दबाया जा सकता है? क्या इन्हीं हुकूक मांगने वाले तलबा पर तशद्दुद करके मोदी सरकार अपनी नाकामियां छुपा सकेगी? तारीख गवाह है कि जब भी हुक्मरानों ने सच्चाई की आवाज़ को दबाने के लिए नफरत का सहारा लिया है, अवाम का गुस्सा और ज़्यादा तेज़ी से उभरा है। मोदी सरकार ये भूल रही है कि तलबा का ये इत्तेहाद अब फ़िरकावारियत की सियासत से बहुत आगे निकल चुका है और 12 साल से जारी मोदी सरकार का जुल्म अब ख़त्म होने को है। नाजरीन, इंडियन प्रधानमंत्री पर इस कदर दबाव बढ़ रहा है कि मोदी सरकार को एक नई वीडियो जारी करनी पड़े। इंस्टाग्राम वीडियो में मोदी जी ने उन नौजवान मुजाहिरीन को माफ़ करने का ऐलान किया जिन्होंने एहतजाज के दौरान उनके और उनकी वालदा के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे।
نریندر مودی نے ان مظاہرین کو گمراہ بچے قرار دیتے ہوئے کہا کہ انہیں صحیح راستہ دکھانے کی ضرورت ہے۔ اس پر انڈین جین زی ہتھے سے اکھڑ گئی ہے۔ طلبہ کہہ رہے ہیں مودی جی ہمیں بچہ کہہ کر ہمارے سیاسی شعور پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ مودی جی کو طلبہ کو معاف کرنے کی بجائے خود معافی مانگنی چاہیے تھی، کیونکہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے ہزاروں نوجوان ملک بھر سے جنتر منتر تک احتجاج کے لیے پہنچنے پر مجبور ہوئے۔ اب مودی اور اس کے حوالی نیا بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ طلبہ نے احتجاج کے دوران نہ صرف نازیبا الفاظ استعمال کیے بلکہ گالیوں کی زبان بھی استعمال کی، اور ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مہذب ملکوں میں تو ایسا نہیں ہوتا، وغیرہ وغیرہ۔ بلا شبہ احتجاج میں جو نعرے لگے، جو بینرز طلبہ نے اٹھا رکھے تھے، ان پر گالیاں اور نازیبا جملے لکھے تھے، لیکن حیران کن طور پر گالیوں اور غلیظ زبان کے استعمال پر بھاشن بی جے پی کے وہ نیتائی قائدین دے رہے ہیں جو خود کو کانگریس کی لیڈر سونیا گاندھی کے لیے جرسی گائے اور بیوہ جیسے الفاظ استعمال کرتے تھے۔ صرف یہی نہیں، سنندا پشکر تھرور کو 50 کروڑ کی گرل فرینڈ کہا جاتا تھا۔ یہ 50 کروڑ کی گرل فرینڈ، 50 کروڑ کی گرل فرینڈ۔ ترنمول کانگریس کی ممتا بنرجی کو طنزیہ طور پر دیدی اور دیدی کہا جاتا رہا۔ بی جے پی سرکار کے ایک وزیر تو میڈیا کو بھی نہیں بحثتے تھے، وہ میڈیا کے لیے پریسٹیٹیوٹ جیسے لفظ استعمال کرتے پھرتے ہیں، لیکن اس پر کبھی بی جے پی کے اندر سے آواز نہیں اٹھائی گئی۔ صرف یہی نہیں بلکہ بی جے پی کے وزیر اعلیٰ مسلمانوں کو ایک سے زیادہ بیوی رکھنے اور بچہ پیدا کرنے کی بات کو بچے پیدا کرنے کی مشین جیسی انتہائی گھٹیا اصطلاح کے سہارے بیان کرتے ہیں، اور بی جے پی کے 12 سالہ دور حکومت میں یہ زبان معمول کا حصہ بن چکی ہے۔ بی جے پی حکومت کی حمایت کرنے والے ٹرول آرمی، جسے پارٹی کے کئی سینئر رہنما بھی فالو کرتے ہیں، اکثر لوگوں کو قتل یا ریپ کی دھمکیاں دیتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ یہی جین زی جس سے بی جے پی کو اتنی شکایتیں ہیں، اسی دور حکومت میں اس کی ہی زبان کو سنتے اور دیکھتے ہوئے بڑی ہوئی ہیں، لہٰذا اب انہیں زبان کا تانا دینا بی جے پی کی جانب سے نہیں بنتا۔ ناظرین، حکومتیں جب دلیل کے میدان میں ہار جاتی ہیں تو وہ فرقہ واریت، تشدد اور الزام تراشی کی پناہ لیتی ہیں، اور یہی کھیل اس وقت بھارت کی سڑکوں سے لے کر ایوانوں تک کھیلا جا رہا ہے۔ مگر تاریخ گواہ ہے کہ جب نوجوان نسل جاگ اٹھے، جب ذات پات اور مذہب کی دیواریں توڑ کر ہر مکتبائی فکر کا طالب علم ایک صف میں کھڑا ہو جائے، تو دنیا کی بڑی سی بڑی جابر قوتیں بھی ریت کی دیوار ثابت ہوتی ہیں۔ مودی سرکار کی نفرت انگیزی، 3rd ڈگری ٹارچر اور انتقامی کارروائیاں اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ طاقت کا غرور اب ڈگمگا رہا ہے، اور عوامی غضب کا سیلاب تمام سازشوں کو بہا لے جانے کے لیے تیار ہے۔ وہ نسل جس کی پرورش نفرت انگیز بیانیے کے سائے میں کی گئی، آج وہی نسل اپنے جمہوری اور آئینی حقوق کے لیے انہی حکمرانوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب مانگ رہی ہے۔ اب نہ معافی کے جھوٹے ڈرامے کام آئیں گے اور نہ ہی فرقہ واریت کا پرانا کارڈ چلے گا، کیونکہ طلبہ کا یہ اتحاد یہ ثابت کر چکا ہے کہ جب شعور بیدار ہوتا ہے تو ظلم کے ایوانوں کا گرنا طے ہو جاتا ہے۔ جب احتجاج میں مختلف مذاہب اور طبقات کے نوجوان ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو اقتدار کے ایوانوں میں پیدا ہونے والی بوکھلاہٹ کو چھپانا مشکل ہو جاتا ہے۔ حکومت کی جانب سے مظاہرین کو گرفتاریوں، تشدد اور میڈیا مہمات کے ذریعے نشانہ بنانا اور ان پر فرقہ واریت کا لیبل لگانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ دلیل اور کارکردگی کے میدان میں حکمران طبقہ کمزور پڑ چکا ہے۔ یہ نقطہ خاص طور پر اہم ہے کہ جو سیاسی قیادت خود برسوں سے جارحانہ زبانی رویہ اختیار کیے ہوئے تھی، وہ اب نوجوانوں سے اخلاقیات کا تقاضا نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ نسل اسی ماحول میں پرورش پا کر بڑی ہوئی ہے۔ قصہ مختصر یہ کہا جا سکتا ہے کہ جب عوام اور بالخصوص نوجوان اپنے جمہوری اور آئینی حقوق کے لیے بیدار ہو جائیں تو معافی کا ڈرامہ ہو یا فرقہ واریت کا پرانا کارڈ کوئی بھی حربہ کام نہیں آتا۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب شعور کی لہر اٹھتی ہے تو نفرت اور جبر پر مبنی حکومتوں کی بنیادیں ہل جاتی ہیں اور انہیں عوامی غضب کے سامنے جھکنا ہی پڑتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مودی سرکار کی ناک میں دم کرنے والی جین زی کی پیروی کرتے ہوئے پاکستانی جین زی کب جاگے گی اور کب اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پر نکلے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔